अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको मालूम है सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान एक स्ट्रैटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट हुआ है और ये इसको लैंडमार्क एग्रीमेंट के तौर पर देखा जा रहा है। दिलचस्प बात यह है कि रॉयटर्स ने जो इसके हवाले से जो खबर लगाई उसकी जो हेडलाइन है वो ये है कि सऊदी अरब कॉमा न्यूक्लियर आर्म्ड पाकिस्तान साइन म्यूचुअल डिफेंस पैक्ट। अब ये दुनिया जो है वो ख़ास तौर पर वेस्ट और जो जिनको ये शायद एग्रीमेंट हज़म नहीं हो रहा वो शायद इसको न्यूक्लियर एग्रीमेंट के तौर पर देख रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो अपने न्यूक्लियर वॉर हेड्स जो है वो सऊदी अरब में भी जाके रख देगा। तो ये जो है एक कयास आराइयाँ शुरू हो चुकी हुई हैं इस एग्रीमेंट के हवाले से। इस पर भी बात करेंगे कि एक्चुअली इस एग्रीमेंट में है क्या, और दूसरा ये कि भारत की तरफ से एक बड़ा दिलचस्प इस एग्रीमेंट के हवाले से रिएक्शन आया, उसका भी बताएंगे। और आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने 2-3 बड़ी दिलचस्प बातें कर दी हैं जो कि बरतानिया के दौरे पर हैं वहाँ पे, वो भी हम आपको बताएंगे कि उन्होंने क्या कहा। तो नाज़रीन, बेसिकली ये जो जिसको स्ट्रैटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट कहा जा रहा है, चलें डिफेंस म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट तो समझ आता है कि बाहमी दिफाई माहिदा, लेकिन इसको स्ट्रैटेजिक जो कहा गया है उसकी मैं आपको वजह बता देता हूँ कि बेसिकली इसका जो इस एग्रीमेंट का स्ट्रैटेजिक पहलू है इस माहदे का वो सिर्फ और सिर्फ डिफेंस नहीं है, इसलिए इसको जो है स्ट्रैटेजिक बोला जा रहा है। इसमें अस्करी ताल्लुकात के हवाले से है ही है कि दिफाई माहदा दोनों ममालिक के दरमियान, इसमें मुआशी ताउन भी शामिल है, जोग्राफियाई व इलाकाई सलामती और अवामी रवाबत भी शामिल हैं। तो ये 3-4 चीज़ों के ऊपर ये स्ट्रैटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट है। म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट तो है ही है दिफाई, और इसके साथ साथ ये बेसिकली दीगर स्ट्रैटेजिक पहलुओं में भी इस पर भी एक मजाक उड़ाया जा रहा है, क्योंकि इस एग्रीमेंट में ये वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया में जिनके दरमियान ये एग्रीमेंट हुआ है, अगर किसी एक मुल्क पर भी हमला होगा तो वो दोनों मुल्कों पर हमला तस्वुर किया जाएगा। तो एक ये आम एक इस वक्त सोशल मीडिया पे जोक भी चल रहा है कि भाई अगर पाकिस्तान पे कर्जा है तो उसको उस कर्जा जो है वो सऊदी अरब पे भी तस्वुर किया जाएगा। तो क्या सऊदी अरब हमारा कर्जा उतारने में हमारी मदद करेगा? लेकिन एक चीज़ ये है, सऊदी अरब ने पहले से अपने कुछ फंड्स हमारे डॉलर अकाउंट में पार्क किए हुए हैं, जिसकी वजह से हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स जो हैं वो फ्लोटिंग उस पे हैं। तो आने वाले दिनों में 2-3 चीज़ें जो मैं आपको बता दूं, उसके बाद इसकी स्ट्रैटेजिक डेप्थ में भी जाते हैं। एक तो ये कि कहा जा रहा है कि शायद जो अरब रिफाइनरीज़ की बात हो रही थी बहुत अरसे से, अब वो वाकई इन्वेस्टमेंट आएगी। 2 जो है रिफाइनरीज़ पाकिस्तान में लगेंगी कोस्टल एरिया में, और फिर ऑफशोर ड्रिलिंग के हवाले से भी शायद जो है वो उसमें भी इन्वेस्टमेंट सऊदी अरब करेगा। इसके साथ साथ ऑयल फैसिलिटी भी मिलने के चांसेस हैं। और डिफेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बताता चलूं कि इत्तलात ये हैं कि पाकिस्तान 2 डिव जो है फौज, 2 डिव की फौज तैयार करेगी जो कि डिप्यूट होगी सऊदी अरब में। तो ये एक बहुत स्ट्रैटेजिक एग्रीमेंट है कि 2 डिव वहाँ पे होगी, फिर इंटेलिजेंस शेयरिंग होगी, और जहाँ से बेसिकली इसका कॉन्सेप्ट ये है कि उम्मत मुसलमा को जो मुमकिना ख़तरात हो सकते हैं उसको नज़र में रखते हुए पाकिस्तान जो है वो 2 डिव वहाँ पर डिप्यूट करेगा सऊदी अरब में। हरमैन शरीफैन की सिक्योरिटी अगर वो सऊदी अरब कहे या ना कहे, वो तो हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है और वो अपनी जान देने को तैयार है उनकी हुर्मत के लिए, उसकी सेफ्टी के लिए, उसको बचाने के लिए, अगर कोई मैली नज़र डालता है या उस पर हमला करने की कोशिश करता है। तो नाज़रीन, ये तो एक है। फिर आने वाले दिनों में ये भी कहा जा रहा है कि एयरफोर्स भी सऊदी अरब में डिप्यूट की जाएगी, पाकिस्तानी एयरफोर्स, या पाकिस्तान के और चाइना के जो मुश्तरका प्रोजेक्ट से जो जंगी तैयारे तैयार किए जा रहे हैं वो सऊदी अरब भी ख़रीदेगा, सऊदी अरब में रखे जाएंगे। तो अगर अमेरिका
150 سے زائد ممالک میں اپنی ڈیفنس بیسز رکھ سکتا ہے اور ڈیفنس ایگریمنٹس کرتا ہے. ان کی اکانومی ڈیفنس سیلز پہ، ڈیفنس ایکوپمنٹ کے سیل پرچیز پہ چل رہی ہے، تو پاکستان کیوں نہیں کر سکتا؟ تو پاکستان وہاں پہ سعودی عرب میں کیوں نہیں کر سکتا؟ تو یہ دوسرا جو اب دوسری طرف آتے ہیں کہ یہ اس کی اسٹریٹجک ڈیپتھ اور کیا ہے. ایک تو یہ کہ سعودی عرب، پاکستان اور سعودی عرب نے ہمیشہ خطرات کے دائرے کو انتہائی ذمہ داری کے ساتھ سنبھالا ہے. یعنی کہ جو بھی کوئی خطرات ہوتے تھے ان کو بہت ہی دیکھ بھال کر آگے چلے ہیں، اور ایکچولی اس معاہدے کے بعد مستقبل میں بھی خطے اور عالمی سطح پر اسی ذمہ داری کے ساتھ آگے بڑھیں گے. یعنی کہ یہ کوئی اس معاہدے کے تحت کوئی یہ تو نہ سمجھ لے دنیا، جو کہ ابھی تک وہ کہانیاں بنا رہے ہیں کہ جی ہمارے نیوکلیئر آرسنل جو ہیں وہ بھی سعودی عرب میں ڈیپیوٹ ہو جائیں گے اور وہ خطے میں، اور یہ انٹرنیشنل ورلڈ کی سیکیورٹی کا معاملہ بن جائے گا، جو کہ انڈیا نے کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہانی. تو یہ نہیں ہے، انتہائی ذمہ داری کے ساتھ آگے چلیں گے. اور بیسکلی کنسیپٹ ایک ہی ہے کہ پیس رہے، امن رہے دنیا میں. بیسکلی یہ جو ایگریمنٹ ہے اس سے دونوں ممالک کا، پاکستان کا تو وزن آپ کو معلوم ہے کہ جب بھارت کو پاکستان نے بری طرح شکست دی مئی میں، 6-7 مئی کی درمیانی شب سے لے کے 10 مئی تک، اور اس کے بعد جو ان کا حشر ہوا، جس طرح ان کے جنگی جہاز طیارے 6 طیارے جنگی گرائے گئے جس میں رافیل بھی شامل تھے. تو پاکستان کا وزن تو ایز اے ایک اچھی قوت کے طور پر دنیا نے دیکھ لیا، اور بھارت جیسے ملک کے مقابلے میں جس کو وہ سمجھتے تھے کہ یہ بہت بڑا پہلوان بن گیا ساؤتھ ایشیا میں. تو لیکن اس معاہدے کے بعد دونوں ملکوں کا وزن جو ہے وہ اس میں مزید اضافہ ہوا ہے. اور بیسکلی وجہ کیا ہے؟ تاکہ سلامتی کے شعبے میں جتنے چیلنجز مطلب ہیں جو کہ دنیا کی سلامتی کے لیے اور امت مسلمہ کی، مڈل ایسٹ کی سلامتی کے لیے جتنے اس کو چیلنج ہیں، ان خطرات کا مقابلہ کیا جا سکے. تو مطلب اب ایک پہلے تو پاکستان ایک نظر آ گیا کہ ایک تو نیوکلیئر پاور ہے ہی ہے، لیکن وہ ایک تکڑا ملک ہے جو کہ جس کی افواج جو ہیں وہ اچھی طرح لڑنا بھی جانتی ہیں، اور وہ لوگوں نے، دنیا نے پوری نے دیکھ لیا. تو اب اس معاہدے کے بعد سعودی عرب بھی اسی طرح اتنا ہی مضبوط ہوگا کہ چیلنجز اور خطرات کا مقابلہ کیا جا سکے. لیکن اس میں بیسکلی جو مین پرپز ہے وہی سلامتی کا ہے اور انسانی تحفظ ہے، اور قومی سلامتی سے لے کر انسانی تحفظ سے لے کر تمام جتنے پہلو ہیں اس سے ریلیٹڈ، اس کو یہ کور کرتا ہے یہ معاہدہ. ناظرین، اور یہ ایک بڑی ہے کہ بیسکلی دشمن، کچھ ایسے دشمن بھی ہیں، سعودی عرب کے بھی ہوں گے، پاکستان کے تو ہیں ہی ہیں، آپ کو معلوم ہے. اسرائیل بھی پاکستان کو دشمن کی نظر سے دیکھتا ہے. انڈیا تو خیر ایک روایتی ہمارا ڈے ون سے دشمن ہے ہی ہے. اور وہ کچھ ایسے دشمن جن میں تکبر اور اسٹریٹجک غرور پایا جاتا ہے. یعنی کہ ان تمام ایریاز میں، چاہے وہ معاشی ایریا ہو، اکنامکلی ہو، تو وہ کچھ دشمن ہیں. جس طرح انڈیا اپنے آپ کو اکنامک پاور بھی سمجھتا ہے، ایک اپنے ڈیفنس پاور بھی سمجھتا ہے، تو وہ ایک غرور ہے. اور وہ جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ جی ہم زیادہ ایج رکھتے ہیں باقی ملکوں پہ. تو سعودی عرب کے بھی خلاف ایسے ملک ہیں، اسرائیل بھی ہو سکتا ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ ہم ان ممالک کے مقابلے میں اوپر ہیں، زیادہ اوپر ہیں. تو یہ جو معاہدہ ہوا ہے یہ کم از کم یہ ان کا غرور توڑنے کے لیے یہ بڑا امپورٹنٹ معاہدہ کنسیڈر کیا جا رہا ہے. اور بیسکلی ایم ایک ہی ہے اس معاہدے کا، اور وہ ہے کہ خطے میں اور دنیا میں امن اور استحکام کا ضامن ہے یہ معاہدہ. ناظرین، اور ایک میں آپ کو بتاتا چلوں کہ انڈین جو ہے ان کا جو منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز آف گورنمنٹ آف انڈیا، انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے، مسٹر رندھیر جیسوال جو ان کا اسپوکس پرسن ہیں منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز آف انڈیا کے، انہوں نے کہا ہے جی کہ
we have seen reports of the signing of a strategic mutual defense pact between Saudi Arabia and Pakistan. Or the government was aware, yani ki Indian government was aware that this development, which formalizes a long-standing arrangement between the two countries, had been under consideration. यानी कि अब वो क्लेम ये कर रहे हैं कि भारतीय हुकूमत को इस डेवलपमेंट यानी कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है जिसको स्ट्रैटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट का नाम दिया जा रहा है बिटवीन सऊदी अरेबिया एंड पाकिस्तान, इससे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हमसे पहले आगाह थी. और आपको ना मैं बताता चलूं कि इस एग्रीमेंट के हवाले से इसको बहुत ही ज़्यादा सीक्रेट रखा गया है और ये जो है किसी को भी नहीं मालूम था कि ये क्या होने जा रहा है. लेकिन दुनिया की आंखें उस वक्त खुल गईं कि शायद कुछ बड़ा होने जा रहा है जब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को हवा के अंदर जो एक रिसेप्शन मिली, जो सऊदी अरब के जंगी तैयारों ने उनके जहाज़ को घेरे में लेकर एक प्रोटोकॉल देकर, जिस तरह ही सऊदी अरब की हदूद में दाखिल हुआ, तो उसको जब वो लेकर वहाँ पहुँचे और फिर 21 तोपों की सलामी और फिर रेड कारपेट और फिर एक चाको चौबंद सऊदी अरब के फ़ौजी दस्ते ने सलामी दी, उसके बाद दुनिया को शक पड़ना शुरू हो गया कि कुछ बड़ा होने जा रहा है. तो ज़्यादातर लोग ये इसी तरफ सोच रहे थे कि जी दिफाई ताउन में दिफाई माहदे के हवाले से होगा. तो भाई इंडिया क्लेम ये कर रहा है कि जी हमें तो पहले से ही मालूम था और हम अवेयर थे कि जी कुछ ना कुछ इन दोनों मुल्कों के अंदर दरमियान जो है कोई जो है ना कोई अंडरस्टैंडिंग होने जा रही है और हमें पहले से मालूम था और ये कि जी कुछ होने जा रहा है. फिर वो मौसूफ कहते हैं, जो स्पोक्स पर्सन है, जो ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी किया उन्होंने कहा कि जी वी विल स्टडी द इम्प्लीकेशंस ऑफ दिस डेवलपमेंट फॉर आवर नेशनल सिक्योरिटी एज वेल एज फॉर रीजनल एंड ग्लोबल स्टेबिलिटी. यानी कि ख़ित्ते और ग्लोबल यानी कि दुनिया की इस्तेहकाम के लिए, मतलब स्टेबिलिटी के लिए हम इसको देखेंगे कि इसका क्या असर होगा आने वाले दिनों में. और वी विल स्टडी द इम्प्लीकेशंस, यानी कि हम इसको पढ़ेंगे कि क्या इसकी इम्प्लीकेशंस क्या होंगी इस जो एग्रीमेंट हुआ है और अपनी नेशनल सिक्योरिटी के लिए. यानी कि अपनी नेशनल सिक्योरिटी, अभी एग्रीमेंट हुआ है और उनको ऐसे लग रहा है कि जैसे अभी पाकिस्तान और सऊदी अरब मिलकर उसके ऊपर चढ़ाई कर देंगे. और भाई सिंपल सी बात है, ये वाज़े तौर पर है कि अगर कोई एग्रेसर पाकिस्तान या सऊदी अरब पर हमला करेगा तो वो दोनों मुल्कों को समझा जाएगा कि उस एग्रेसर ने दोनों मुल्कों पर हमला किया है. तो कम से कम सऊदी अरब और पाकिस्तान का ये एग्रीमेंट जो है अब इंडिया को ये एक चीज़ तो बताएगा कि अगर कुछ आपने मिस एडवेंचर करने की कोशिश की तो अब वो सिर्फ पाकिस्तान नहीं है, अब सऊदी अरब भी उसमें शामिल होगा. तो आप अपनी नेशनल सिक्योरिटी को लेकर बैठ गए, क्योंकि वाज़े तौर पर कहा जा रहा है कि बेसिकली ये ख़ित्ते में और आलमी अमन के लिए ये एग्रीमेंट है. इस एग्रीमेंट की वजह से कोई मिस एडवेंचर नहीं करने जा रहा सऊदी अरब और पाकिस्तान. और तो नेशनल सिक्योरिटी ठीक है, आप देखें आपकी नेशनल सिक्योरिटी पे इसकी क्या इम्प्लीकेशंस होती हैं, हमें कोई एतराज़ नहीं है. फिर उन्होंने कहा कि जी द गवर्नमेंट रिमेन्स कमिटेड टू प्रोटेक्टिंग इंडियाज़ नेशनल इंटरेस्ट. और भाई इसमें आपके नेशनल इंटरेस्ट में हमने क्यों इन्फ्रिंज करना है, हमारा इससे क्या ताल्लुक है आपका नेशनल, एंड इंश्योरिंग कंप्रीहेंसिव नेशनल सिक्योरिटी इन ऑल डोमेन्स. कि मतलब जी एक कंप्रीहेंसिव कौमी सिक्योरिटी का जो है वो इंश्योर करनी है हमने, उसकी तमाम डोमेन्स को देखते हुए इस एग्रीमेंट की वजह से. रिमेन्स द गवर्नमेंट इंडिया रिमेन्स कमिटेड टू प्रोटेक्टिंग इंडियाज़ नेशनल इंटरेस्ट. भाई तो आप जाहिर बात है, हर मुल्क एक सॉवरेन मुल्क है, उस हर मुल्क की हुकूमत अपने नेशनल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करती है, देखती है, इसमें कोई हर्ज नहीं है. और कंप्रीहेंसिव नेशनल सिक्योरिटी आपकी कंप्रीहेंसिव हर मुल्क की होती है. तो एक तो ये नाज़रीन कि इंडिया का क्या रिएक्शन है. फिर दूसरा नाज़रीन आखिर में आपको मैं बताता चलूँ कि ट्रम्प साहब ने बड़ी दिलचस्प बात की है. वो यूके प्राइम मिनिस्टर कियर स्टारमर के साथ एक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में खिताब कर रहे थे, जिसमें एक सवाल के जवाब में उन्होंने ये कहा कि यूएस वांट्स टू रीटेक बाग्राम एयर बेस इन अफगानिस्तान. अब रीज़न क्या है, बिकॉज इट इज़ जस्ट एन आवर अवे, यानी कि 1 घंटा दूर है, फ्रॉम चाइनाज न्यूक्लियर वेपन्स प्रोडक्शन साइट्स.
اب یہ ایک ٹرمپ صاحب نے ایک عجیب نئی کہانی شروع کر دی کہ جی وہ افغانستان باگرام میں دوبارہ ایئر بیس جو ہے وہ قائم کرنا چاہتے ہیں. وجہ یہ ہے کیونکہ وہ 1 گھنٹہ دور ہے چائنا میں کی نیوکلیئر، جہاں پہ چائنا کے جو نیوکلیئر ویپنز کی جو جہاں پہ پروڈکشن ہوتی ہے، جہاں پہ وہ نیوکلیئر ویپنز چائنا تیار کرتا ہے، وہ اس ایئر بیس سے 1 گھنٹہ دور ہے. اب یہ کیا مطلب چائنا کیا میسج لے گا، دنیا اس سے کیا میسج لے گی کہ جناب آپ اب دوبارہ چائنا کے ساتھ آئی بال ٹو آئی بال ہونے جا رہے ہیں. تو ابھی آپ نے حال ہی میں چائنا کے ساتھ ایک اچھی ٹریڈ ڈیلز کی تھیں اور اب آپ یہ بات کر رہے ہیں. اچھا پھر دوسرا انہوں نے ایک اور بھی کی، ایک وہاں پہ انہوں نے ٹیک پراسپیرٹی ڈیل کی سائن کی، اور وہاں پہ بھی بات کرتے ہوئے انہوں نے یہ بات کی کہ آئی فیلز لیٹ ڈاؤن بائی پیوٹن، کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پیوٹن نے ان کو لیٹ ڈاؤن کیا، یعنی کہ شرمندہ کروایا ہے ٹرمپ کو پیوٹن نے. اب یہ اب کس کانٹیکس میں ہے یہ بھی دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں، حالانکہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ پیوٹن نے بھی کہا تھا کہ ہاں بالکل یوکرین کے ساتھ روس اور یوکرین کی جنگ بندی ہو سکتی ہے، لیکن یہ شرائط ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ یہ یو این جی اے کے موقع پر اس پر کیا بات ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. ایک اور بڑی دلچسپ بات کی کہ اسٹیٹ ڈنر ود کنگ چارلز کے ساتھ اسٹیٹ ڈنر پہ انہوں نے ایک اور بات کی. انہوں نے ایک بات پر زور دیا ہے. ٹرمپ emphasized defending shared heritage and standing for the values of the English speaking world. اب یہ ٹرمپ صاحب سے پوچھے کہ آپ یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ جی کہ جو ایک شیئرڈ ہیریٹیج، مطلب بھئی کیا ہے، امریکنز کی ہیریٹیج کچھ اور ہے، انگلش اسپیکنگ ورلڈ ہے، وہ بھی انگلش اسپیکنگ کنٹری ہے. یو کے کی ہیریٹیج کچھ اور ہے. آپ کیا مطلب کہنا چاہ رہے ہیں کہ جی شیئرڈ ہیریٹیج ہے؟ نہیں ہے. اور شیئر ہیریٹیج کو جی ڈیفینڈ کرنا ہے، اس کو خطرہ کیا ہے بھئی؟ اینڈ اسٹینڈنگ فار دا ویلیوز آف دا انگلش، مطلب کون سی ویلیوز ہیں انگلش اسپیکنگ ورلڈ کی جو اس کو آپ نے پروٹیکٹ کرنا ہے، ڈیفینڈ کرنا ہے؟ کیا ہے انگلش اسپیکنگ ورلڈ کی ویلیوز؟ یہی ہیں کہ وہ برطانیہ جب نکلا تھا تو آدھی دنیا فتح کر کے بیٹھ گیا تھا، سب کانٹیننٹ میں آ کے بیٹھ گیا تھا، اب اس خطے کے لوگوں کو اپنا محکوم بنا لیا تھا، حاکم بن کر بیٹھ گیا تھا. یہ ہے انگلش اسپیکنگ ورلڈ کی ویلیوز. تو کیا مطلب ٹرمپ صاحب کی ویسے مجھے کبھی کبھار سمجھ نہیں آتی کہ وہ چاہتے کیا ہیں، لیکن میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ بڑی دلچسپ باتیں کی ہیں ٹرمپ نے بھی. بہت بہت شکریہ.